कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जज़ाल्लाहु अन्ना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलुहु। आज बाबुल अंजास। बाबुल अंजास को नजासतुक बयान। अमे रोट गो आबिक मसाइल पढ़े अलबत्ता गो पढ़ो इस्तेमे आबिक मसाइल मसाइलुल मा। इस दुनियास मज आब लबन चाहे तो कुन सूरतस मज आसन सह दरियावन मज नदी नालन मज या शीन ची शक्ल मज इथे पे शिशम शक्ल मज तो यम ती शक्ल दुनियास मज आबस यमन सारने आब कन कस्मन फुकाहाए किराम पांचन हिस्सन मज तकसीम कर। गोडनिक कस्म वन फुकाहाए किराम आ गो ताहिर बे गो मुताहिर। ताहिर मुताहिर ताहिर गो सो आब इस पान त पाक और तथ मज बेस पाक करनस त सलाहियत मौजूद। अत वन फुकाहाए किराम पन्निस इस्तिलाहस मज ताहिर मुताहिर पाक त और अत पाक करनस सलाहियत मौजूद। तो फुकाहा वन यम हसा गई 7 कस्मन हंद आब यम पान त पाक और यमन बेस पाक करने सलाहियत। असल यह समझन गोडनथ कि इस दुनियास मज आब लबन यह सोरे आब पाक आसन नापाक यह अत सरसै मज पाक करने सलाहियत त चाहे कुन त शक्ल मज आस्तन। कुरान पाक वन वअंज़लना अलैकुम मिनस समाई माअन लितहिरकुम बिही। अस हसा कोर आसमान पे आब नाजिल ताकि सह करो तुह पाक। तो मालूम सपद इस खिलकतन आब यानी पन्ने पैदाइशी एतबार आब तथ मज पाक करने सलाहियत यानी सह पाक तो बेस अंदर पाक करने। वअंज़लना अलैकुम मिनस समाई माअन लितहिरकुम पाक कर सुई आब इस पान त गोड़ पाक आसे। तो इसलिए फुकाहा वन कि दुनियास मज यम त आब लबन तिम सारी पाक त और तिमन पाक करने सलाहियत त। अलबत्ता कुन खारजी चीज़ की वजह से खारजी तिमन मज कह चीज़ सो रलन यम कि वजह से तिमन यह पाक करने सलाहियत नारान। कुन सात तिमन पाकी हज सलाहियत नारान कुन सात तिम मकरू तिहद इस्तेमाल कर कुन सात बिल्कुल नापाक गसन सह आब। अलबत्ता यह पान आसन खिलकतन आब सह कुन खारजी चीज़ की वजह से तथ बदल कह हुक्म लगन। बहरहाल यम वह 7 कस्मन हंद आब बिल्कुल पाक और इन पाक करने सलाहियत। गोडनुक आब गो मा उस समा आसमानुक आब। आसमान पे युस आब बरसान सह सोरे मसलन रुद आब पाक तथ मज पाक करने सलाहियत क्या असली पाक हज अव समझा सारे खुद असल पाक आब गो ये। अवे अक्सर यम आमिलीन तिमन बाज चीज़न लगन आमिलीन थोड़ा इलाज कर रूहानी इलाज तिमन लगन यह चीज़न क्या अत आबस खसूसियत अत वन यह गई रहमत बारिश अत मज क्या खसूसियत तो बाजन वन तुम रुद आब तो सह दिमो पढ़ यह खसूसी कुन चीज़न क्या अत मज थोड़ा रहमत की असरात तो इसलिए यह बिल्कुल पाक और अत मज पाक करने सलाहियत। आसमानुक आब बारिश आब यह सोरे पाक आसमान पे युस आब बरसे शबनम यम सारी चीज़ यह पाक हज। दोम गो मा उन नहर नहरन हूँ आब इस नहरन मज आब सह नहरन आब पाक त और पाक करने। माउल बीर चश्मुक आब कुमुक आब यह किहुर आ गो चश्म तो ब्या गो किहुर। चश्म वन ये आब वजन पत पकन तथ पे सान गामन मज तो ब्या गो किहुर किहुर क्या किहुर सह बंद। तुम वुचन वारियान इलाकन मज या ब्रो तम शक्लन पे हाथ किहिर तम सारे तरफों बंद पे डोल सत आब खड़न तुम वुचमुत ना वारियान इलाकन मज हेरमिन इलाकन मज तम किहिर ये पे क्या वन ये सो मूर्ति द्राय तम हम कूठिया तो सो गो किहुर तथ मज आब नबर नेरान। तो इस किहिरुक आब यह पाक और अत मज पाक करने सल तथ वजन अलबत्ता तूत वजन क्या यूता किहरिस वजन यह नागस वजन नागस ज्यादा आब वजन हत कम वजन। बे गो माउल आइन चश्मन हूँ आब तो पाक करने सलाहियत माउल बहर समंदरुक आब
समंदरुक आब तु पाक साफ करनच सलाहियत वह नमखाट बहरहाल कह हे चेत कह चवन अमि मूजूब कि यह नमकीन तो नत तथ चनस तर्ज कह और तम सत इंसान वजू तह वाज अवकात सवाल गसान क्या समंदर के आब सको तथ वजू करनस पलो आ गंद पलो तको छलित तो तम सको वजू गुसल तक साहबा कराम गया इश्काल कि समंदरुक आब अत मे नमकाहट तो तिम आया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नश अर्ज कोरुक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सह कौम सफ़र कर समंदरी सफ़र तो अस वो तुत आब कि या हेको सह चेत तो या हेको वजूस लगित यानी दोम मज दी सह अकोई काम अगर चमो तो वजू खतर बच न अगर वह वजूस करो इस्तेमाल तेल ना हेको चेत कह पत कोर तिमो अर्ज हजरत या रसूल क्या हेकवा समंदर के आब सत वजू गुसल कर तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम फरमोक माउहा तहूरुन फरमोक अमुक आब पाक वहिल्लु मैततुहु और अमुक मुर्दार तह हराम जो चीज़ फरमाइक नबी पाक अलैहिस्सलाम तो मुर्दार तह हराम आब तह पाक यह तोर फिक्री समंदरुक आब सत हेको वजू तक गुसल तक तो सह हेको चेत अगर सह चनस काबिल अगर यी सह चन अलबत्ता यम तमिक मुर्दार तिम तह पाक वह थोड़ा फुकाई कराम इख्तिलाफ गुमुत अत मज तो यह झूठ अख सबक कि क्या सारी मुर्दार समंदरिक हलाल किन बाज बह वन हनफियतुक मसल हनफियन नज़दीक जई चीज़ समंदरिक पाक जई चीज़ अख गो सह तम वन टिड्डी आवा समझ टिड्डी ना बोजमुत अख गई सा टिड्डी तमिस क्या अंग्रेजी पे वन आवा समझ अख गई सा टिड्डी तो दोयम गो गड़ अगर गड़ मर तो सह हलाल खेन क्या यह जबा आसन करें गाड़ मा यह जबा गाड़ बाकी सारे जानवरों जबा सिवाय गड़ अगर यह मरित तक इस्तेमाल कर हराम गसान मरने सत इल्ला कि समक तौफी समक ताफी वन तमिस गाड़ यस उल्ट गमज मरित ये गाड़ ना मरन पमिस वारिया काल गसान पे इत पे हेर कुन गसान तमिस तलिम सफेदी हेर कुन फेर हेरिम साइड बोन कुन गसान अमिस वन फुका समक तौफी तो यह समक तौफी हराम खेन क्या अमिस वारिया काल गोमुत अमिस माज खराब गोमुत तो वह हेक यह होतमुत अमिस माज वह लगे नहीं खेनस तो नत अगर गाड़ मरमत समंदरस मज सह हेकोन इस्तेमाल कर तो बाकी फुका वन कि समंदरुक हर कह चीज़ यानी अक्सर तम यी वन सिवाय समंदरुक सोर बाज दपान समंदर यह गुड़ खर सह समंदरस मज ना खर समंदर यह सोर अत मज तो बाकी आई वन तम जो त्रयित बाकी सारी तम एतराज कर तुम क्या थो जई चीज़ हलाल दपान अगर हुजूर पाक फरमा हिल्लु मैततुहु तो वो हर कह चीज़ तेल हलाल तुम क्या कर जो चीज़ हराम अगर अस कर वारिया चीज़ जई चीज़ हलाल समंदर अख गाड़ तो बे टिड्डी तुम दोपो सोरे हलाल सिवाय तम सिवाय क्या वोनू तुम अगर तुम हदीस पे मुकम्मल अमल करो ते वन तो हर कह चीज़ तेल तुहद नजर मंद अगर अस तुम एतराज कर तुम क्या करो मुकैद यह हदीस क्या करो मुकैद यह कोर योत मुकैद यह कोर तुम तह वह खता कमिक ना सवाल यानी अगर तुम जो चीज़ इस्तिस्ना करो तुम दोपो सोर या समंदरी गधा हराम यम कत बुनियाद पे करो तुम इस्तिस्ना कोर तिमो तह हाँ वह चीज़ हन फ़र्क तिमो कोर कम इस्तिस्ना अस कोर ज्यादा पहम इस्तिस्ना कि अस नश बे क्या मजबूत दलाइल अस क्या कोर इस्तिस्ना अस क्या दो बाकी जानवर हलाल कह क्या जई चीज़ समंदर खेनस लायक अख गाड़ तो बे टिड्डी अम वर हेको न बाकी कह चीज़ समंदरुक सरफ हेको खेत यम चीज़ हेको खेत तो यह झूठ मतलब अम हदीस मतलब क्या फरमो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि वहिल्लु मैततुहु यह मुतलक क्या कि सहाबन फरमोक यानी यह पई कि समंदर मज जई चीज़ खेवान या खेमो गाड़ नत खेमो टिड्डी अवस में यह हलाल सोरे माज हलाल तमें मतलब गो सोर माज तो नऊज़ बिल्ला हलाल हे वन यानी इंसानस पाने तरन फिक्री कि अम हलाल वो हो चान खतर सोरे माज हलाल अमिस पाई कि यम चीज़ खेवान सह मान खतर इसलिए आम तौर यम समंदर मज खेवान तम जई चीज़ खेवान अख गाड़ खेवान बे खेवान टिड्डी इसलिए फरमो कि वहिल्लु मैततुहु साहबन गो फौरन जहन मुंतकिल इन दोन चीज़न कुन यह वोनुक न कि सोरे हसा कोर हलाल अमुक चाहे सह सोर चाहे सह घर चाहे सह सर्फ समंदरुक या चाहे तम बाकी क्रीम क्रील अमुक तम सारी चीज़ हलाल
اَصٕل چھُ صحابہ کِرامن اوس نہ گۄڈنٮ۪تھٕے ذہنس منٛز کانٛہہ چیٖز حظ تِم ٲسۍ سمجھان صحابہ کہِ آب ہٮ۪کو نہٕ استعمال کٔرِتھ کینٛہہ حضوٗرو فرمووُکھ آبٕے ہوت چھُنہٕ استعمال کرُن جٲیز کینٛہہ بٔلکہِ امیُک مُردار تہِ چھُ یعنی یِم اَتھ منٛز تُہۍ کھٮ۪وان چھِو گٲڈ چھِو کھٮ۪وان ٹِڈی چھِو کھٮ۪وان اگر تِم مرن تہِ تِم تہِ چھِ حلال حظ آوا سمجھ حظ تہٕ وۄنۍ چھُ مسلہٕ بیٚیہِ چھُ بیٛاکھ مسلہٕ اَسہِ حظ یۄس سا جھیٖنگا مچھلی چھِ جھیٖنگا کیٛاہ چھِس انگریٖزی پٲٹھۍ وَنان حظ تٔمِس چھِ انگریٖزی پٲٹھۍ جھیٖنگا وَنان جھیٖنگا مچھلی چھےٚ وٕچھمٕژ حظ وٕچھمٕژ چھو نہٕ جھیٖنگا چھِ مشہوٗر اکھ مچھلی اکھ سۄ چھِ آسان کیوٚم چھُنہ کیوٚم حظ برابر سُے مطلب سفید چھِ آسان حظ ہاں نہ جِلی فِش نہٕ کینٛہہ سۄ چھِ سیوٚد آسان کیوٚم حظ کیوٚم ہیوٗ سۄ چھَنہٕ زیادٕ بٔڑ تہِ آسان کینٛہہ سفید چھِ آسان سۄ بالکُل دۄدَس ہِش چھِ آسان سۄ گاڈ تہٕ تٔمِس چھِ وَنان جھیٖنگا تہٕ اَتھ مُتعلِق اوس نہٕ مُتقدیٖمیٖن فُقہاے کِرام مُتاخریٖن فُقہاے کِرامو کانٛہہ فتوا دیُتمُت یہِ چھا حلال کِنہٕ حرام چھِ پَتہٕ گٔیے سوال پوٚت اُمتَس منٛز کہِ یَتھ کیٛاہ دِمو یہِ تھاوو حلال یہِ جھیٖنگا مچھلی کِنہٕ أمِس چھِ ہُپٲرۍ مٔچھلی وَنان ہُپٲرۍ چھِ کیٚمہِ شکلہِ منٛز یہِ تہٕ بہٕ آس دَپان یہِ ہسا چھُ کیوٚم یہِ چھُنہٕ مٔچھلی یعنی گٲڈ چھَنہٕ یہِ کینٛہہ کیٛازِ أمۍ سٕنٛز سٲرٕے حیت چھِ کیٚمہِ سٕنٛز تہٕ بہٕ آس دَپان یہِ ہسا چھِ یہِ چھِ گٲڈ حظ یُس گۄڈٕنیٚتھ فتوا دیُت اِمداد الاحکامَس منٛز حضرت تھانوی علیہ رحمٰ اَمیُک حِلتُک حظ اَمیُک حلال آسنُک فتوا دیُت حضرت تھانوی علیہ رحمٰ گۄڈٕنیٚتھ تہٕ پَتہٕ کَرے فُقہاے کِرامو تحقیٖق تہِ حضرت مُفتی تقی عثمانی صٲبن چھُ فتح الملہم یۄس مُسلم شریٖفٕچ شرح چھِ تَمہِ کِس ٲخرس منٛز چھُ تِمو اکھ صفحے اکھ لیوٗکھمُت اَتھ پٮ۪ٹھ اَمِچ تحقیٖق چھِ تِمو کٔرمٕژ تِمو چھُ حیات الحیوان سُنٛد علامہ دمیٖر علیہ رحمٰ سٕنٛدۍ تِم قول نقل کٔرمٕتۍ حیات الحیوان چھُنہ کِتاب وٕچھمٕژ حظ سُہ اوس خطرناک بوٚڑ یُس جانورن مُتعلق چھُ علم حظ تٔمِس اوس اللہ پاکَن منٛز زبردست مہارت بہٕ آسہٕ دَپان مہارت ٲسٕس نہٕ کینٛہہ بٔلکہِ تِمو چھُ اقوال واقعن ہٕنٛدۍ نقل کٔرمٕژ تِمو چھُ ووٚنمُت کہِ جانورن ہٕنٛدۍ قٕسم یِہُنٛد سورُے چھُ تِمو سُہ تحقیٖق پیش کٔرمٕژ سۄ چھِ پرنَس لایق سۄ کِتاب حظ تِمو چھُ ووٚنمُت کہِ یہِ چھُ آسان حظ خرگوش چھُ آسان یِمن چھِ 6 رٮ۪تن چھُ اکھ قٕسم یِمن روزان مُزکر بیاکھ چھُ مونس روزان تِمو چھِ لیکھمٕتۍ واریاہ یِمن قٕسم نہ بہرحال چھِ تِمو زبردست شاندار سۄ کِتاب لیٚچھِتھ أتھۍ پٮ۪ٹھ حظ جانورن ہٕنٛدۍ علمس پٮ۪ٹھ گاڈن ہٕنٛدۍ قٕسم گاڈن ہٕنٛز تحقیٖق کٔرمٕژ پیش یِمن کیاہ کیاہ چیٖز چھُ ؤلۍ تِمو واریاہ چیٖز چھِ تِمو لیٚچھمٕتۍ حظ تہٕ بہرحال علامہ دمیٖر علیہ رحمٰ چھُ فرماوان کہِ یۄس یہِ جھیٖنگا مچھلی چھِ تِمو چھِ گاڈِ گۄڈٕ تعٲریٖف کٔرمٕژ کہِ گٲڈ کٔمِس چھِ وَنان تِم چھِ وَنان گٲڈ چھِ وَنان تٔمِس یۄس پھیپھڑو ذٔریعہٕ گِلٕز چھِنہ وَنان تِم حظ تِمو ذٔریعہٕ أسۍ ہوا نی پھیپھڑے تِمو ذٔریعہٕ أسۍ ہوا آسہِ نِوان اور بیٚیہِ آسہِ تٔمِس ریٖڈ کی ہڈی أمِس چھِ وَنان گٲڈ خبر ساینس وٲلۍ کَتھ چھِ وَنان أتھۍ چیٖزس ییٚمِس ریٖڈ کی ہڈی آسہِ اور بیٚیہِ آسہِ نَس تِم پھیپھڑے چھِ تِمن وَنان تَپٲری حظ تہٕ تٔمِس ہسا چھِ وَنان تٔمِس چھِ گٲڈ وَنان البتہ یُتھُے أمِس جھیٖنگا مچھلی کُن أسۍ نظر چھِ ترٛاوان نہ چھِ أمِس ریٖڈ کی ہڈی نہ چھِ أمِس تِم گِلزٕے حظ تہٕ وۄنۍ گٔے پریشان کہِ اگر یہِ گاڈِ منٛز لگاوہون تہٕ گاڈِ ہِنٛدِس تعریٖفَس پٮ۪ٹھ چھَنہٕ یہِ اُترانٕے وۄنۍ اگر حلال دِمہون تہٕ کِتھ پٲٹھۍ البتہ یَپٲرۍ چھِ کینٛہہ بڑیو علماء کرامو حضرت تھانوی علیہ رحمٰ المفتی کِفایت اللہ صٲب یِمو بڑیو علماء کرامو چھُ حلتُک فتوا دیُتمُت حضرت مفتی شفیع صٲب ٲسۍ گۄڈٕ سب خاموش گۄڈٕ دوٚپ تِمو نہ حلال چھُنہٕ کینٛہہ پتہٕ روٗدۍ خاموش حظ پتہٕ کھیٚیَکھ اَکہِ لَٹہِ دوٚپُکھ حلال دوٚپُکھ حلال چھِ حظ کیازِ أمِس چھِ لذت واریاہ زیادٕ یِتھُے مےٚ تہِ وٕچھ دیوبندس منٛز حظ بہٕ اوسُس دیوبندس منٛز درٛاوُس بہٕ مدرس منٛز نٮ۪بر تَتہِ وٕچھ مےٚ ریڈس منٛز تٔمِس سفید تِم کرٛیٚمہِ ہِوۍ حظ مےٚ دوٚپ یِمن طلبہٕ ہن یہِ کیاہ چھُ تہٕ دوٚپُکھ ژےٚ چھے نہ پَیی دوٚپُکھ نہ تہٕ دوٚپُکھ یِہوے گٔے جھیٖنگا مچھلی حظ تہٕ تَتہِ چھُ سرٛوگ گاڈ کٕنان نہ تَتہِ چھِنہٕ زیادٕ درٛوٚج کٕنان گاڈ کینٛہہ حظ تہٕ مےٚ اوس یہِ کۭتِس چھُ کِلوٗ دوٚپُن اکھ پاو چھُ 4 ہَتن حظ یعنی 16 شیٚتن چھُ سُہ کِلوٗ کٕنان حظ یہِ کیٖتی ٲسۍ تِم حظ یہِ تیٖتی ریڈَس پٮ۪ٹھ اوس سُہ کٕنان سُہ چھُ واریاہ نہ تٔمِس چھِ دَپان طاقت تہِ واریاہ زبردست یِمو کھیٚمٕژ چھِ تِم چھِنہٕ پَتہٕ تَتھ ییٚلہٕ ترٛاوان حظ تَتھ چھُ زبردست مَزٕ لَذت آسان تہٕ بہرحال یَپٲرۍ ٲسۍ وۄنۍ اکھ گوٚو یِہٕنٛدۍ یِم مٲہریٖن چھِ اَمِکۍ حظ اَمہِ نِظامٕکۍ تِم وَنان کہِ یۄس تِمو گاڈن ہٕنٛز تعریٖف کٔر تَتھ تعریٖف پٮ۪ٹھ چھَنہٕ اُتران یہِ گٲڈ تہٕ یَپٲرۍ چھِ بٔڑۍ فُقہاے کِرام تِم چھِ اَمِکۍ حِلتُک فتوا دِوان حُرمت چھِنہٕ تِم مانان تہٕ وۄنۍ چھُ مسلہٕ کہِ نہ چھِ یَپٲرۍ اُترانی اور نہ چھُ فُقہاے کِرام حرامُک فتوا دِوان وۄنۍ کیاہ چھُ حظ مفتی تقی عثمانی صٲب چھُ بٔڑ بہتریٖن بحث کٔرمٕژ تِم چھِ وَنان کہِ أسۍ چھِنہٕ ییٚتہِ محتاج یِمن جانورن ہُنٛد علم یِمن چھُ کیاہ چھِ یِمن وَنان حظ یِہِنٛدۍ محتاج چھِنہٕ أسۍ اَتھ منٛز أسۍ چھِ أسۍ محتاج عُلماہن ہُنٛد ییٚلہِ اُمتُک تعامُل کُنہِ چیٖزس پٮ۪ٹھ گژھِ تَتھ چھِ تخفیٖف گژھان عُلما اگر حِلتُک فتوا دِیَن سُہ چھُ حلالٕے روزان یہِ گژھِ نہٕ حرام گژھِ نہٕ کینٛہہ پَتہٕ چھِ تِمو واریاہ جُزیات تہِ بیان کٔرمٕتۍ حضرت اَتھ منٛز کہِ کَتھ بُنیادَس پٮ۪ٹھ دیُت فُقہاے کِرامو یہِ حلال قرار حظ تہٕ اِسلیے چھُ بہرحال چھِ تٔمِس گاڑِ ہِنٛز تہِ تھوڑا بہت مُشابت البتہ بس یِژٕے ہان چھَس نہٕ کینٛہہ سۄ ریٖڈ کی ہڈی تہٕ بیٚیہِ یِم چھِس نہٕ
یِم چھِس نہٕ کینٛہہ تہٕ بہرحال چھُ اُمتَس منٛز یِہوے کہِ یہِ ہسا چھِ حلال یِمو پَتہٕ حرامُک فتوا دِیا تِمو تہِ کوٚر رجوٗع حظ حضرت مفتی امداد الاحکامَس منٛز چھِ حضرت تھانیو زبردست بحث اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ کہِ حلال کیازِ چھِنہٕ أسۍ یہِ قرار دِوان حظ تہٕ بہرحال یہِ چھِ یا گٲڈ تہِ چھِ جھیٖنگا چھُ باقٕے یۄس تہِ گاڈَن ہٕنٛز قٕسٕم چھِ تِم سٲری قٕسٕم چھِ حلال یِتھَے پٲٹھۍ سۄ ٹِڈی چھِ تہٕ سۄ تہِ چھِ حلال تَتھ تہِ چھِ مُسلمان استعمال کَران تہٕ بہرحال أسۍ وَنان یُس سمندرُک آب چھُ یہِ چھُ پاک حظ بیٚیہِ حظ گٲڈ چھِ آسان اگر یہِ مَرِ اَوا سَمٕجھ حظ تہٕ مَرنہٕ سۭتۍ چھَنہٕ بیٚیہِ حرام گژھان تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ أمِس شرعی ذبح کینٛہہ اَوا سَمٕجھ اگر کَرٮ۪س کانٛہہ حرج چھُنہٕ کینٛہہ البتہ شرعی ذبح چھُنہٕ أمِس یعنی اگر کانٛہہ یِمو چھُنہ اکثر ٲسِو وٕچھان تُہۍ حظ تٔمِس چھِ تِم ٹاس لگاوان کَلَس تہٕ بَس نہ چھِس تقبیٖر پَران تہٕ نہ کینٛہہ اَصٕل کیاہ چھُ أمِس منٛز چھُنہٕ دَمے مصفوٗ آسان کینٛہہ خوٗن حظ خوٗن چھُنہٕ گاڑِ منٛز تُہۍ چھو پاے حظ خوٗن چھُ یی نہٕ گاڑِ منٛز وٕچھمُت چھا کٲنٛسہِ خوٗن چھُس سُہ چھُنہٕ خوٗن آسان یُس تۄہہِ یِوان چھُنہ یعنی گاڑِ چھُ خوٗن آسان واریاہ البتہ سُہ چھُنہٕ خوٗن فُکھا چھِنہٕ تَتھ خوٗن مانان کینٛہہ کیازِ چھِنہٕ مانان حظ وٕچھو اَصٕل کیاہ چھُ اَصٕل یُس خوٗن چھُنہ آسان حظ خوٗن ہیٚکہِ نہٕ بروٗدَتَس منٛز روٗزِتھ خوٗن چھُ حرارتَس منٛز روزان تۄہہِ آو سَمٕجھ حظ یعنی شِشمَس منٛز چھِ گٲڈ روزان حظ کوٗتاہ تہِ سرد تہِ ٲسِن آب سۄ روزِ تَتھ منٛز تہِ زِندٕ اگر اِنسان ترٛاوان نہ یِمن بروٗدت یہِ حظ خوٗن چھُ آسان تِم مَرن تَتھ آبَس منٛز کیازِ مَرن خوٗن گژھِ سیٹ تہٕ مۄکلیو حظ اِسلیے چھُ فُکھا وَنان کہِ خوٗن چھُ آسان یہِ چھُ اَتھ گژھِ آسُن گرمی منٛز گژھِ آسُن یہِ تُہۍ وٕچھِو یُس اگر تھوڑا گژھِ نہ یِتھ اَتھَس تھاوو شِشمَس منٛز حظ یا تُڑِن لگہِ یا وَندَس منٛز تھاوو نٮ۪بر پٕہرِ کھنٛڈ چھُ یہِ گژھان چھُنہ گژھان حظ بیٚیہِ حظ کیٛاہ چھُ گژھان اَصٕل چھُ ییٚتہِ رَگَس یہِ حظ گژھان رگَن منٛز گژھان چھُ خوٗن سیٹ چھُ گژھان خوٗن پَتہٕ چھُنہٕ یہِ حِصے کٲم کران یہِ چھُنہٕ کٲمٕے کران یا اگر وۄنۍ أسۍ یِتھ پٲٹھۍ تھاوو نہ گٔنڈِتھ یَتھ حظ وۄنۍ تھٲیتو پۄہرَس کھنٛڈَس گٔنڈِتھ تۄہہِ ٹایٹ خوٗن کَرِ نہٕ یورٕ آوا سَمٕجھ حظ یہِ گژھِ وٕنہِ بیٚہس پٕہرِ کھنٛڈی حظ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ وۄنۍ اِنسانَس سورُے لگاوُن ٹٔٹنِس آبَس منٛز تیوٗتاہ سرد کہِ یُس ہۄتھ آبَس آسہِ سیٹ کران حظ یہِ شِشمہٕ آسہِ لگان تَمہِ سۭتۍ تہٕ اِنسان مَرِ تَتھ منٛز تہٕ اِسلیے یِم تہِ جانوَر چھِ سمندرَس منٛز تِمن چھُنہٕ خوٗن سارنٕے سمندٔری جانوَرن چھُنہٕ خوٗنٕے حظ تہٕ اِسلیے چھُ فُکہا کرام یۄس گٲڈ چھِ آسان یِمن چھُنہٕ خوٗن یِم چھِ خوٗن روٚستُے آسان وۄنۍ چھُ مَسلہٕ یِمن تہِ چھُ سُہ وۄزُل یِوان یِہوے چھُ اَصلہِ بحث کہِ خوٗن چھُ آسان حرارت خوٗن چھُنہٕ آسان بروٗدت یعنی خوٗن یُس آسہِ خوٗنَس چھُ لٲزِمن گرمی تھاوٕنۍ حظ یعنی ٹیمپریچر گژھِ آسُن تَتھ سُہ گوٚژھ نہٕ لگُن اگر سُہ لوٚگ تہٕ مۄکلہِ سُہ اِنسانٕے حظ یِتھٕے پٲٹھۍ یُس خوٗنہٕ وَرٲے یِم جانور چھِ تِم ہیٚکن آبَس منٛز تٔڑنِس منٛز روٗزِتھ تُہۍ چھُو نہ گٲڈ چھِ روزان شِشمِس تٔڑنِس آبَس منٛز تہِ وَندَس تُہۍ چھُو کوٗتاہ تہِ تُڑِن ٲسۍتَن یِم ہیچری چھِ آسان یِمن چھُ پٮ۪ٹھٕ لگان سُہ پیٚٹھِم سُہ حِصہٕ حظ تہٕ توتہِ چھِ آسان تَلہٕ کَنۍ گاڈٕ زِندٕ وجہ کیاہ چھُ وجہ چھُ یِمن چھُنہٕ خوٗن آسان اکھ تعریٖف گٔے یہِ اکھ وجہ چھُ یِہوے کہِ خوٗن چھُ آسان حرارت بروٗدت چھُنہٕ آسان خوٗن اور ییٚلہِ گٲڈ وۄنۍ بروٗدتَس منٛز زِندٕ روزِ ٹھنڈکَس منٛز زِندٕ روزِ اَمیُک مطلب گوٚو خوٗن چھُس نہٕ وۄنۍ چھُ سوال گژھان قٲیِم کہِ یۄس یہِ گٲڈ چھِ أمِس تہِ چھُ خوٗنہٕ ہِنٛز شکلہِ منٛز آسان سُہ وۄزُل رنٛگ چھُ أمِس تہِ نیران ذبح کرہون یا چیٖرہون یٔڈ چیٖرہوس أمِس سُہ چھُ وۄزُل تہٕ وۄنۍ چھِ دَپان فُکھا کہِ خوٗن چھُنہٕ کینٛہہ وجہ کیاہ چھُ دوٚپُکھ اگر أسۍ خوٗن ترٛاوو تاپس خوٗن اگر پیٚیہِ نہ حظ خوٗن کَڑو پَتہٕ ترٛاوو تاپس سُہ چھُ گژھان پٕہرِ کھنٛڈ اکھ گژھِ سیٹ بیٚیہِ کیٛاہ گژھِ حظ بیٚیہِ گژھِ کرٛہُن گژھِ یہِ وٕچھزیو تُہۍ حظ چھُنہ گژھان حظ اگر گاڑِ ہُنٛد خوٗن ترٛاوو نٮ۪بر سُہ گژھِ نہٕ کرٛہُنٕے حظ یہِ چھُ اَتھ خٲصیت خوٗنَس چھِ خٲصیت کہِ سُہ چھُ کرٛہُن گژھان گاڑِ ہُنٛد خوٗن ترٛاوو سُہ گژھی نہٕ اِسلیے چھِ دَپان فُکھا کہِ رنٛگ چھُ أمِس خوٗنُک البتہ حقیٖقتن چھُنہٕ یہِ خوٗن چھُنہٕ یہِ کینٛہہ آو سَمٕجھ حظ یہِ چھُ وجہ تہٕ اِسلیے چھُ بہرحال أمِس چھُنہٕ اَوَے شرعی ذبح کیازِ ییٚمِس منٛز دَمے مصفوٗ آسہِ سُہ چھُ ضروٗری پیٚوان ذبح کَرُن حظ مثلاً جانور مارہون کٹھ مارہون گٔب مارہون کۄکُر مارہون یِمن سارنٕے منٛز چھُ دَمے مصفوٗ بہن وول خوٗن حظ پَکن وول خوٗن چھُ یِمن منٛز تہٕ اَوَے چھُنہٕ جٹکہٕ حلال یِتھُے جٹکہٕ چھِ دِوان تٔمِس چھُ خوٗن بنٛد گژھان حظ یِتھٕے پٲٹھۍ ژھٕنون مٲرِتھ تہٕ اَوَے چھِ یہِ کہِ ییٚلہِ یِتھٮ۪ن چھِ رگ ژَٹان اَوَے چھِنہٕ دَپان لٲزمَن چھِ أمِس رگ ژَٹنہِ حظ خوٗنٕچ چھِ رگ یہِ وِنڈ پایپ تہٕ بیٚیہِ فُڈ پایپ یِم چھِ أمِس ضروٗری پیٚوان یَپٲرۍ چھِ اکھ آسان یَپٲرۍ چھِ اکھ آسان ژور رگ چھِ آسان ژورو منٛز گژھن ضروٗری 3 رگ ژھٮ۪ننہِ کھوٚر رگ چھِ آسان أتتھٕے تَمہِ چھُ سورُے خوٗن نٮ۪بر نیران حظ تہٕ اِسلیے چھُ بہرحال خوٗن ییٚمِس جانورَس آسہِ تٔمِس چھُ ذبح ییٚمِس نہٕ خوٗن آسہِ کینٛہہ تٔمِس چھُنہٕ شرعی ذبح اِسلیے اگر وۄنۍ گٲڈ مَرِ تہِ أمِس چھُنہٕ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ حظ تہٕ یہِ چھُ سمندرُک آب چھُ أسۍ زیٹھے حظ یُس سمندرُک آب چھُ یہِ چھُ پاک تہِ تہٕ پاک کرنٕچ صلٲحیت تہِ چھِ آسمانُک آب
कहरियुक आब चश्मुक आब समंदरुक आब दरियावुक आब तह अथ नहरन हुंद आब कच आय 5 किस्म आयस बे गो माउन ज़ाब मिन थलज सो आब यु शिशमस यी पिघलावन यानी शिशमुक आब युस आसन सो आब तह पाक तह पाक करनच सलाहियत तह व माउन ज़ाब मिन थलज तो मिनल बरद बेस शीनस शीनुक आब तह पाक तह पाक करने सलाहियत यानी अगर शीन अनो पत पिघलाव सह तम सत इंसान वजू गुसल कर या चेथ तह इथे पे शिशमुक आब तह पाक और तथ तह पाक करने सलाहियत आवा समझ आज यम गई 7 आब आसमानुक आब कहरियुक आब चश्मुक आब नहरन हुंद आब शिशमुक आब शीनुक आब यम 7 किस्मन हंद आब पाक तह और इन मज तकरीबन दुनिया मज यमन किस्मन हंद आब लबन यमन किस्मन मज ना यानी इस दुनिया मज आब तकरीबन सोरे पाक और तथ पाक करने यह वन फुका ताहिर मुताहिर यह पाक तह और पाक करने सलाहियत तस ब्या गो ताहिर गैर मुताहिर दोयम किस्म ताहिर अस वन 5 हिस्सन मज तकसीम कोर्मुत आब फुकाही करामो गोडनिकिस हिस्सस दोबुक गोडनिकिस किस्मस 7 किस्म और इन 7 किस्मन हुंद आब पाक तह पाक करने सलाहियत तस दोयम किस्मुक आब गो सो युस ताहिर आसि यानी पाक पान और मगर गैर मुताहिर गो कि अथ पाक करने सलाहियत पाक अलबत्ता पाक करने सलाहियत ना यह क्या गो यह गो सह आब उस्तुमिल रफिल हदस यह गो सह आब युस हदस इस्तेमाल करने खतर दूर करने खतर इस्तेमाल आस गोमुत गुसल खतर यह गो ना हदस हदसस 2 किस्म अकबर तो असगर गुसल खतर इस्तेमाल गो आब वजू खतर युस आब इस्तेमाल गो यम 2 किस्मन हुंद आब मुस्तअमल अथ वन माय मुस्तअमल तो गैर मुताहिर तो आवा समझ माय मुस्तअमल गो सह आब युस हदस दूर करने खतर इस्तेमाल अक लट गोमुत यानी यम अक लट कह इंसान पाक कोर 2 लट हेक वह कर अक इंसान कोर वजू सह वजूक आब वन मे उतर सह पाक अलबत्ता वह तथ यीजा सलाहियत कि यह क्या दोमिस पाक कर वन माय मुस्तअमल अलबत्ता उतर वन मे थोड़ा अमिच तफसील तुम माय मुस्तअमल कम सात आब गसन माय मुस्तअमल तम सात आब गसन यम सात बेवजू इंसान वजू कर बेवजू ओस तम कोर वजू चाहे सह कथ पठ कर वजू सह आब गो मुस्तअमल वह कम सात गो मुस्तअमल मे वन ओत युथी इनफिसाल अन जसदी युथी यथन गस जुदा यानी जिस्मो पे गो जुदा तो बस गो सह मुस्तअमल सह आब नापाक कह यानी वजू अगर पलवन बेहन वजू अगर पानस बेहन तम सत गि इंसान नापाक नापाक क्या गि कि यह आब नापाक कह हाँ यीचान कि गैर मुताहिर पाक हेक कर अलबत्ता नापाक तो नापाक कर कपड़स या नापाक कर बदनस कह युथी वह एक इंसान वजू कोर बेवजू इंसान कोर वजू चाहे सह कम गर्ज वजू करतन अख इंसान गो इबादत के गर्ज कोर वजू आवा समझ ब्या इंसान गो तालीम खतर कोर वजू यानी हेचनावन कंस इंसानस हपोर बेवजू बे दम हो बह वजू कथ पे कर कोर वजू हम वुच पान बेवजू यह क्या बनो यह बनो बावजू तो आवा समझ अम हदस गो ना दूर यानी इंसान यस नियत वजूस मज गई सत नियत बहरहाल 4 आजू आय छलना नियत वर आव अम हदस गो दूर पाने वही कम तबार वजू करतन यह वजू नमाज खतर वजू करतन यह तिलावत खतर वजू करतन यह शंगन खतर वजू करतन बेवजू गोस आसन गोडनेथ या तालीम हासिल करने खतर वजू करतन शागिर्द दपान उस्तादस ना था मे नजर बह कर वजू हपोर बेवजू युथी वह हेचन खतर वजू कोर तो यह आब गो सोरे मुस्तअमल वह हेक नहीं ब्या इंसान वजू खतर इस्तेमाल आब कर ब्या गो अख इंसान ऑलरेडी बावजू उतर वन मे बावजू गोडनेथ सह वह सह यसान बे वजू कम खतर ठंडक हासिल करने खतर यसान वजू कर कि बह गोसुस आवा समझ ना कह यसान यानी वजू कर अम मूजूब कि ठंडक गम हासिल वजू कर अम मूजूब कि ताज़ कर वजू बे नो या नमाज वजू कि वह कर नई नमाज खतर नो वजू यह मुस्तहब नो वजू कर नमाज खतर अम मूजूब कोर वजू वह अमिस 2 सूरत यह गोडनेथ बावजू वह अमिस 2 सूरत यह अम गोडनिक वजू सत इबादत कर्मज कह और सह इबादत इबादत मकसूदा आवा समझ यस इबादत अम गोडनिक वजू सत कर्म सह मकसूद इबादत गई सह इबादत यस न वजू वर अदा गि नमाज काबतुल तवाफ कुरान पाकस अथ लगित पढ़ुन यम इबादत वन फुका यम गई इबादत मकसूद यानी इन खतर लाजिम तो मलजूम वजू अगर अम गोडनिक वजू सह इबादत कर्म
यस इबादत मकसूद छ यानी यम खतर वजू लाजिम छ तेल छ वन फुकाहाए किराम कि यम दोयम वजू कोर वजूस पे ब्याख वजू कोर सो आब त गो मुस्तमाल सो आब त गो वह हेक न सो आब त इंसान इस्तेमाल कर कह दोयम सूरत कि अम वजू गोडनथ कोरमुत पत कोरन ब्याख वजू अलबत्ता हम वजू सह गोडनिक वजू सह कह इबादत मकसूद अदा कर्म अम तिलावत कर्म ज़बानी अम तस्बीहात पजम आवा समझ आज तो बाकी छम कहें कोरमुत यानी तिस इबादत कर्म कह यस वजू लाजिम आम खतर अम कोर वह दोयमिस वजूस पे ब्याख वजू नई इस दोयमि वजूक आब सह गैर मुस्तमाल सह हेक इंसान इस्तेमाल कर आवा तुम समझ आज तो वह दोन सूरतन मज आब गसन मुस्तमाल आब गो बेवजू कर आब चाहे सह बेवजू कर वजू चाहे सह कम नियत कर वजू हेचन खतर कर नमाज खतर कर शंगन खतर कर ज़बह कर खतर कर बे अक्सर ज़बह खतर वजू कर तो पे तम दपान वह हेको अम नमाज पढ़ कि कहें बहरहाल यह ज़बह कर खतर कौकड़ पूर मारने खतर या बदल कुछ ज़बह कर खतर वजू कर तम नमाज सम वजू सह नमाज पढ़ या इथे पे एक इंसान वजू कोरमुत नमाज खतर तम वजू सह कौकड़ पूरिस खश कर अवे हन समझ आज तो यम गई सूरत वजू ओसन कोरमुत पत इबादत मकसूद कर्म तेल आब मुस्तमाल बेवजू पत कोरन वजू तो तेल आब मुस्तमाल अक्से सूरत मज गैर मुस्तमाल सह कम सात यम सात वजू कोर पत कोर नो वजू अलबत्ता गोडनिक वजू सह कह इबादत मकसूद अदा कर्म तेल दोयम वजूक आब गैर मुस्तमाल आवा समझ आज यह इस्तेमाल शुदा आब तेल यानी अम सह पाक तवन और पाक कर सलाहियत कच आब आई आज ज कस्म माव अख गो सह आब पाक पाक कर सलाहियत दोयम गो सह आब पाक अलबत्ता बेस पाक कर सलाहियत सह गो सह आब इस्तेमाल शुदा आब तफसील बूजू तुम त्रेम गो माए मुकरू माए मुकरू गो सह आब ब्रेड इस्तेमाल कोर गगड़न इस्तेमाल कोर सरफन इस्तेमाल कोर चिपकली इस्तेमाल कोर इन सारे हुन आब मुकरू मतलब गो इस्तेमाल हेको कर अलबत्ता इस्तेमाल करनस मज कराहत यानी पसंदीद इस्तेमाल कर ब्रेड छोट आब तम छोट कोरमुत सह हेक इंसान चेत वजू हेक तम सह गुसल हेक तम सह कर दोद चोन दोद सन छोट कर दोद हेक इंसान चेत सह हेक कनित तथ कह हर्ज कह या बत खोन तो सह बत गो नापाक कह सिनिस मज वोथ तो सिन गो नापाक कह अक्सर दपान नापाक गो वजह वसम सब वजह प्राण तो वजह क्या असल तुम उसूल समझुन पे गई सारे मसल गन हल उसूल तम जानवर यम गरन मज रोजान तम जानवर या यमन निश बचुन दुश्वार तम जानवर यम गरन मज रोजान या यमन निश बचुन अक्सर यह थोमुत याद ब्रेड छोट नापाक गगड़ छोट नापाक सर्फ छोट नापाक चिपकली योर कह तो बहरहाल नेबरिम चिपकली छोट नापाक यमन जानवर हुन आब नापाक यानी अ गो नापाक आसन ब्या गो मुकरू आसन नापाकस तो मुकरूस मज आसमान ज़मीन फ़र्क नापाक मतलब गो यह हेको इस्तेमाल कर न हेको चेथ न हेको यह इस्तेमाल कर न हेको पलव छलनस लगित या अलबत्ता ब्रेड छोट तीचाहन कि इंसान पलवस इस्तेमाल कर यानी पलवस गंदगी लड़ दपा बह कर साफ सह गया तो सह गह तमिश कथा यह कि इंसान चेथ वजह क्या वजह यह उसूल यह फुकाहाए किरामो लिखमुत कि तम जानवर यम गरस मज रोजान या यमन निश बचुन दुश्वार तो तिहुन हुकुम पत बदलान हुकुम असल क्या हुकुम लगान असल हुकुम लगान जानवर सनिस माजस हुकुम आसे सो लगे तंदिस छटिस हुकुम जानवरस माजस आस हुकुम सो लगान छटिस हुकुम यह बल असूल अथ पे पकान कशर यानी असूल यह याद कि हुकुम जानवर सुन यह नापाक जानवर तो अम छोट तो नापाक असूल असल यह असूल यह असूल क्या कोर मतरूक यह क्या त्रो असूल यह त्रो नस की वजह से यानी अथ कह नस अथ हदीस पाक कह दलील तथ बुनियादस पे त्रो असूल फुकाहाए किरामो त्रो यह नत असल मसल सह यह जानवर सद माजुक हुकुम आसे सो तंदि छटिक हुकुम त मसलन वनो कि गाव सुन माज हलाल गुड़ सुन माज मुकरू खोन अलबत्ता हलाल अवा समझ इथे पे छावज हुंद माज हलाल
کۄکرِ ہُنٛد ماز چھُ حلال یِمن سارنٕے جانورن ہُنٛد ماز چھُ حلال تہٕ یِہوے چھُ یِہنٛدِس ژھٔٹِس تہِ حُکُم لگان اوا سمجھ تۄہہِ حظ یُس مازُک حُکُم آسہِ تی چھُ ژھٔٹِک حُکُم تہِ اصل یُس ماز چھُ آسان اگر سُہ حلال اوس پتہٕ چھُس لاب چھُ آسان ییٚلہِ انسان کانٛہہ چیٖز کھٮ۪وان سُہ سِلے وَچھِ نا نیران حظ سُہ چھُ کتھ سۭتۍ رلان أسۍ یُس تٔمۍ استعمال چیٖز کوٚر سُہ چھُ تتھ سۭتۍ رلان اور یہِ سِلایوا کمہِ منٛز چھُ نیران یہِ چھُ مازٕ منٛز نیران اوا سمجھ حظ یہِ وۄنۍ مازس حُکُم چھُ تی چھُ یتھ لابس تہِ حُکُم اور یتھ لابس چھُ حُکُم یہِ چھُ أہنٛدِس ژھٔٹِس تہِ حُکُم اوا سمجھ حظ گٲو ہُنٛد ماز چھُ پاک تٔمۍ سُنٛد لاب تہِ کیاہ چھُ حظ وۄنۍ اگر سُہ ژھوٚٹ کرِ کانٛہہ چیٖز سُہ کیاہ چھُ حرام کیازِ دِمو قرار ما ہٮ۪کو کُنہِ صوٗرتس منٛز اور سُے چھُ تَمہِ جانورُک ٲرکُک حُکُم تہِ کمیُک حُکُم حظ یہِ جانور سٕنٛدِ مازُک حُکُم آسہِ تی چھُ تۄہہِ لابُک حُکُم تہِ تی چھُ تَمہِ ٲرکُک حُکُم تہِ گٲو ہُنٛد ٲرق پاک اوا سمجھ حظ ژھاوجہِ ہُنٛد ٲرق چھُ پاک گُرۍ سُنٛد ٲرق چھُ پاک یعنی اگر یہِ پلوس لگہِ اَمہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ ہوٗنۍ سُنٛد ٲرق حرام ناپاک چھُ اگر سُہ ہوٗنۍ سُنٛد ٲرق انسانس کُن لگہِ اکھ گوٚو ہوٚکھ ہوٗن اوس تٔمِس اوس نہٕ کانٛہہ ناپٲکی لٔڑِتھ یہِ ٲرق اوسُس نہٕ کینٛہہ آبہٕ ہوت اوس نہٕ کینٛہہ آب اوس نہٕ تٔمِس لٔڑِتھ کینٛہہ ٲرق اوسُس نہٕ کینٛہہ پتہٕ اگر سُہ انسانس پلوس کُن لارِ انسان سٕنٛدۍ پلو گٔے نہٕ ناپاک کیازِ تٔمۍ سٕنٛز کھال چھنہٕ ناپاک یُس تٔمِس پٮ۪ٹھ چھُنہ سُہ جتھ آسان سۄ چھنہٕ ناپاک سۄ چھنہٕ ناپاک کینٛہہ البتہ اگر وۄنۍ تٔمِس ٲرق درٛاو سُہ کمہِ منٛز نیرِ حظ ٲرق چھُ نیران جسمو منٛز مازٕ منٛز چھُ نیران ٲرق سُہ ٲرق چھُ ناپاک اگر وۄنۍ ٲرقہٕ ہوت ہوٗن لگہِ انسانس جسمس کُنتھ کیاہ گوٚو حظ ناپاک پلوس کُن لگہِ پلو گوٚو ناپاک یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ باقٕے جانور یِم مۄکروٗ جانور چھِ حظ یِہُنٛد ماز حرام چھُ تِہنٛدِس ٲرقس تہِ چھُ تی حُکُم اوا سمجھ حظ ژھٔٹِس تہِ چھُ تی حُکُم وۄنۍ یُس برٛور چھُ گگُر چھُ اوا سمجھ حظ وۄنۍ چھُنہ اِشکال چھُ یِہوے تہٕ یا سرُپھ چھُ یا چِپکلی چھِ یِم سٲری جانور کیاہ چھِ حرام حرام یِم چھِ حرام برٛور چھُ حرام أمۍ سُنٛد ماز چھُ حرام گگر سُنٛد ماز چھُ حرام سرفہٕ سُنٛد ماز چھُ حرام چِپکلی ہُنٛد ماز چھُ یِم سٲری جانور چھِ حرام البتہ امہِ باوجوٗد کیاہ ووٚن اَسہِ حظ یِہُنٛد ژھوٚٹ چھُنہٕ ناپاک اصوٗلن کیاہ گوٚژھ آسُن اصوٗلن گوٚژھ حرام آسُن وجہ کیاہ چھُ وجہ چھُ تِم جانور یِمو نِش پیوٚو نہ اوے حظ تِم جانور یِمن نِش بچُن چھُ دُشوار آسان پتہٕ چھُ شریعت تتھ حُکمس منٛز تخفیٖف کران یُس مےٚ وُنۍ ؤنیو حظ جھینگا مچھلی پٮ۪ٹھ ووٚن نہ ماز علماء کرام چھِ حق مُطلق فتوا لگاوان یِمن نِش چھِ کانٛہہ دٔلیٖل آسان حظ رسول پاک علیہ صلاتُ وسلام فرمو یُس یہِ برٲر چھِ فرمو اِنہا بہیٖمتُن یہِ چھُ بہایمو منٛز دٔرِندو منٛز اور دٔرِندٕ چھُ یہِ چھُ صراحتن یہِ حُکُم کہِ دٔرِندٕ چھُ ناپاک آسان دٔرِندٕ چھُ حرام آسان ییٚلہِ وۄنۍ دٔرِندٕ چھِ امیُک مطلب أمۍ سُنٛد ژھوٚٹ گژھِ ناپاک آسُن گژھِ نہ آسُن حظ تہٕ البتہ امہِ باوجوٗد چھُ رسول پاک علیہ فرمووُکھ کہِ أمۍ سُنٛد حلال یُس ژھوٚٹ چھُ یہِ چھُنہٕ حرام کینٛہہ فرمو اِنہا طوافیٖن اوِ طوافات علیکُم فرمو یہِ چھُ بار بار چکر لگاوان گرس منٛز یہِ چھُ بار بار یِوان یہِ گگُر چھُ بار بار یِوان سرُپھ چھُ بار بار یِوان چِپکلی چھِ ییٚتہِ چھِ وۄنۍ یِم زٕ چیٖز کم البتہ گگُر تہٕ برٲر چھِ عام حظ یِمن نِش بچُن چھُ دُشوار بہٕ کانٛہہ تھاو وُنہِ تھاو آب بنٛد تہٕ یی تہِ لگایہِ تتھ منٛز دۄد لوٚٹ تھوٚو تہٕ آے تہٕ لگووُن تتھ منٛز بدل کانٛہہ تھایہِ سیُن تہٕ یی تہِ کرِ تیٚلہِ گژھِ حظ سٲری چیٖز دُشوار استعمال کرٕنۍ نہ آز چھُ وۄنۍ تھوڑا سہل پہمتھ حظ پرٲنِس زمانس کُن ییٚمہِ دۄہ نہٕ تِتھ پٲٹھۍ اوس سُہ پوٗرٕ بنٛد کرنُک نظام ٲسۍ نہ بۄگٕے مٔڑۍ ٲسۍ یَلہٕ حظ پش تہِ ٲسۍ یَلے آسان گیٹ اوس نہٕ تِتھ پٲٹھۍ مضبوٗط آسان لٲگِتھ کینٛہہ یا دارٮ۪ن ٲسۍ آسان چھۄتہٕ کاکد لٲگِتھ تِمن دۄہن ٲس یہِ بار بار گرٕ اژان تِمن دۄہن اگر یہِ حلام أمۍ سٕنٛدۍ دِمہاو یِم چیٖز حظ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ گرٕ دۄدٕے استعمال کٔرِتھ نہ ہیٚکہِ بتہٕ استعمال کٔرِتھ ٲسۍ نہ اکثر یِم کھٮ۪وان حظ اسلیے فرمو نبی پاک علیہ صلاتُ وسلام یُس یہِ برٲر چھِ آسان فرمو اِنہا طوافیٖن اوِ طوافات علیکُم یہِ چھُ بار بار تُہنٛدٮ۪ن گرن منٛز چکر لگاوان اسلیے کیاہ کوٚرُکھ أمۍ سُنٛد یُس یہِ ژھوٚٹ چھُ یہِ چھُنہٕ حرام کینٛہہ بلکہِ یہِ چھُ مۄکروٗ یہِ چھُ مۄکروٗ حظ رِوایت چھِ کہِ نبی پاک علیہ صلاتُ وسلام ٲسۍ گۄڈٕ وضوٗ کران وضوٗ برونٛٹھ ٲسۍ برٲر یِوان سۄ ٲس حضرت ٲسۍ تٔمِس کُن برتن جُکاوان گۄڈٕنٮ۪تھ وضوٗک برتن حظ آب وضوٗ سۄ برٲر ٲس گۄڈٕ چٮ۪وان تہٕ امہِ پتہٕ ٲسۍ نبی پاک علیہ صلاتُ وسلام یہِ استعمال کران اگر حرام آسہِ ہا تیٚلہِ ما کرِہن حظ اور وضوٗک آب ٲسۍ مٔنٛزۍ چٮ۪وان تہِ یِم چیٖز ٲسۍ کران یا بار بار ٲس اور یِوان حضرت عایشہ صدیقہ فرمان ترمذی شریٖفس منٛز چھِ رِوایت فرمووُکھ کہِ اکہِ دۄہ کوٚر مےٚ سہیلین دعوت یژھن کٔرٕم دعوت وۄنۍ آے تہٕ دسترخان لگوو یُتھُے دسترخان لگوو تہٕ برٲر آیہِ تٔمۍ نیوٗ تتھ أڑہن کھٮ۪تھ ترامہِ منٛز نیوٗن أڑہن استعمال کٔرِتھ مےٚ اوس شوٗرمُت یِتھُے سہیلی آیہِ تہٕ بیچھِ أتھۍ ترامہِ منٛز نوٚو کتہِ رنہِ ہن حظ بیچھِ فرموکھ تِم آسہٕ اتھٮ۪ن اَتھٕ بچاوُن یتھ جایہِ برارِ استعمال اوس کوٚرمُت تتھ جایہِ ٲسۍ تِم بچاوان پنُن اَتھ تتھٮ۪ن ٲسۍ نہٕ کھٮ۪وان کینٛہہ عایشہ صدیقہن تُل تٔتھۍ جایہِ تہٕ لوگُن فرموکھ بہٕ اوسُس پانہٕ وٕچھان کہِ نبی پاک علیہ صلاتُ وسلام پننہِ وضوٗک برتن ٲسۍ برارِ خٲطرٕ جُکاوان تٔمِس ٲسۍ کھٮ۪ن چٮ۪ن تہِ دِوان حظ امیُک مطلب گوٚو یُس برٲر چھِ اگر چھِ یہِ
नापाक जानवर माज छुस ना हलाल अलबत्ता अहंदिस लॉबस मज आए अहंदिस छटिस मज आए तखफीफ अमि मूजूब कि बचुन दुश्वार यथ जाए वह बचुन आज दुश्वार तथ जाए फुकाई करान तथन हुकमस तखफीफ गसान अलबत्ता आम लगायन हुकुम यह उलमा कबीर उलमा तिम हुकुम लगान तिथे पे मसल वो तो मिसाल यम किहिर गामस मज अगर किहिर किस गामस मज गंदगी गि गुड़ सुन गुह गि गव हुंद गुह गि सह क्या गि सह गि नापाक अमि सत किहोर वह चश्म ना ब्रो किहिर मिसाल वन कि वह गामस मज किहोर किहरिस मज गो गुड़ गो गव गुह गो छावज मेंगनी गई तो फौरन लगान फुकाई किराम यम ये फतवा कि यह किहोर गो यह गो नापाक क्या गो नापाक कि माए कलीलस मज गो नजासत और इन माए कलीलस मज नजासत गसन सोरे आप नापाक लगान तमें हसा गो किहोर नापाक वह अगर यह किहोर बल्कि अमि खोत लुकुट मानो वह यह किहोर अमि खोत लुकुट नहीं बोड़ मानो यह बोड़ किहोर जंगलस मज गई अत मज गुह गो गुड़ सुन गुह गो गव हुन गो या छावज हुन मेंगनी गई तो तत वन फुकाई कराम अगर तत प्रो मसले तम दपन ना अजु किहोर गो नापाक हालांकि ये किहोर हो दोप यम खोत बोड़ आवा समझ लुकुट किहोर गई जल्दी नापाक गसन बनस्बत ये दोपुक यह हसा गो होदिक दोपुक हसा पाक वजह क्या वजह यह कि ये बचुन अमो मेंगनियों निश यमो गुह निश बचावन किहोर आसान ये दुश्वार गामस मज मुश्किल कह होती जंगलस मज तक अक्सर जानवर चरान घास खेवन तप तम यमन निवान तीर तक अक्सर यम चीज़ अगर हवा दकी तो फौरन नी कोत लगात केरिस मज लगात तो वह अगर केरिस नापाकी हुकुम दिमो ना ना त्रेश इस्तेमाल कर ना कह वजू कर ना नमाजी पढ़ इसलिए फुका वन कि तखफीफ गस तखफीफ क्या गस हो बचुन मुश्किल ये बचुन हो अक्सर यम वजह क्या वजह यह तवाफीना अवि तवाफात अलैकुम क्या बार बार अत नश बचुन दुश्वार ये मज बचुन आज दुश्वार तथ फुकाई किराम क्या करान तखफीफ दिवन यह फुका दिवन कि असल शरीयतन पे तखफीफ तिमन चीज़न मज थम आव तुम समझ इसलिए ब्रेड ोट गगर ोट सर्फ ोट चिपकली ोट हलाल क्या यमन नश बचुन आवा समझ वह दप कह ना बह वन उसूल उसूल रिवायत योर लड़ रिवायत त्रो उसूल अमि मूजूब कि नस मतलब गो रिवायत कह दलील नबी सज अमल सल्लल्लाहु तो नबी सुन कौल मुबारक दशवे चीज़ इन दशवे चीज़ों पे उसूल पे त्रा ना उसूल यह कि यमिस जानवरस यह माज यह माजस हुक्म आ ती तुहस लॉबस हुक्म ती तुहस छटिस हुक्म तो इसलिए ब्रेड ोट यह हराम कह बल्कि मुकरू आवा तुम समझ आवा समझ गगर सुन तक मुकरू तो यह यमी तिफल अगर नबी पाक मजम्मत कर गगरस गगुर मारुन गगुर यल त्रावन फरमोक ना इन्हा फ़ोइसिका फरमो यह गो लुकुट शैतान गगुर अमिस मुतलिक यह गो लुकुट शैतान तो तिरमिज़ी मज रिवायत यह क्या लुकुट शैतान दोक यह नुकसान वातान इत पे शैतान इंसानस नुकसान वातान इथे पे नुकसान वातान लिखित वाक़ क्या क्या फ्राड कर मकान जालिन नुकसान नुकसान कोर पलो आन तथ चटित मुशक अवे फरमो कि शाम थी बत खेवन अथ पुटरावन साफ गस कर चोंड गई साफ तो वारियान बचन वुक कि गव तमिस लड़िस रस वस गगुड़ा तम नी अंगजी तमिस खेत खेक ना वारियान जान तो यह वुचान तो अंगजी सबन अंगजी कुन वजह क्या कि अमिस मुशक ओमुत सह आव तो खोन निंद्र मज मा पाय तक अमिस बे दंद वारिया तेज तमिस अंगजी मकलम खेत अड़न कन खेमित अड़न कत इसलिए फरमो यह फ़ोइसिका तो यह अवे बत दोपुक अवे शामन जो बत जालन छवरावन यह चंग वन क्या छवरान अगर यह आव तो दियस दक तो यह सरसे मकान से जालित यह अक्सर नुकसान कर अमिस नुकसान कुन ज्यादा तो अमिस वोन अवे लुकुट शैतान पे शैतान इंसान ईमानस नुकसान वातान यह अहंदिस जिस्मस तो मालस नुकसान वातान तो यह मारुन सवाब यह गि गगुड़ वारिया चीज लेकिन फुकाहो कि यह मारन सवाब काव मारुन सवाब यह गि यल त्रावन यह काव तक यल त्रावन कि अमिस तह मजम्मत कर्म सर्फ काव यम क्या जानवर 4 जानवर मुतलिक फरमो कि